बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भारत यानी इंडिया में क़यामत का मंजर है। कई डैम्स और पावर प्रोजेक्ट्स जो हैं वो तबाह हो गए हैं, सैकड़ों अफराद मौत का शिकार हो गए हैं, 180 से ज़्यादा लापता हैं, खौफनाक मनाजिर आ रहे हैं। कुछ लोग अपने घरों के लिए लकड़ियाँ काट रहे थे, कुछ वहाँ पे अपनी भेड़ बकरियों को चरा रहे थे, कोई उस रास्ते से गुजर रहा था तो कोई वहाँ पे मजदूरी में मसरूफ़ था। एकदम से सैलाबी रेला आया, उसकी एक खौफनाक गर्ज सुनाई देती है, नीला आसमान सुरमई रंग का हो जाता है, रेले के रास्ते में खड़े लोग एकदम से गूंज की तरफ नज़र डालते हैं और खौफ से सकता उन पर तारी हो जाता है, और अगले ही लम्हे पानी की ऊंची दीवार उनको अपने साथ बहा कर ले जाती है। कहीं से आवाज़ आ रही थी, मेरी माँ को बचाओ। कोई माँ अपने बच्चों को बचाने के लिए जुस्तजू कर रही थी, कोई अपनी दादी को रेले के रास्ते में खड़ा बेबस देख रहा था और वो जा रही थी। लेकिन सैलाबी रेला किसी को नहीं उसने छोड़ा। अपने रास्ते में मौजूद इंसान, जानवर और दरख्त, सब पर वो कहर बनकर टूट रहा था और अपने पीछे पत्थरों के गारे का फर्श छोड़े जा रहा था जिसमें किसी जानदार का एक ही लम्हे में नामो निशान ही बाकी नहीं रहा। 42 साला महात्मी देवी, 3 बेटों की माँ, नीचे आ गई, वापस नहीं आई। इसका 17 साला बेटा अंकित चीखता चिल्लाता रह गया, मेरी माँ को बचाओ, मेरी माँ को बचाओ। 70 साला माई अपने पोते और बहू के साथ रेवड़ चरा रही थी। रेले की आवाज़ सुनकर पोता और बहू भागने में कामयाब हो गए। दादी बेचारी रास्ते में बेबस खड़ी सैलाबी रेले को अपनी तरफ बढ़ते हुए देखती रही और उसके साथ ही निकल गई। एक 15 साला लड़का अपने घर से 150 बकरियों का रेवड़ लेकर निकला और फिर कभी वापस नहीं आया। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। हिंदू मज़हब में खुदाओं का घर समझी जाने वाली भारतीय रियासत उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में जोशी माथ के मकाम पर इतवार के रोज़ तकरीबन 11 बजे क़यामत का मंजर देखने में आया, जब एक सैलाबी रेले ने 2 डैम समेत रास्ते में सब कुछ फना कर दिया। फिज़ा में धूल की दीवार, जबकि पानी में भारी पत्थर, चट्टानों समेत डैम का मलबा, अपने रास्ते में आने वाला हर रेवड़, पुल और इंसानों को अपने साथ बहा कर ले गया। इतना खौफनाक रेला था ये। लोग पहाड़ियों पर खड़े नीचे अपने प्यारों को आवाज़ें देते रहे कि तूफान आ रहा है, लेकिन एक ही लम्हे में बर्फानी तोदों पे मुहित सैलाबी रेला सब कुछ बहा कर ले गया और जो रह गया उसको तबाह कर गया। इसी हवाले से बहुत सी फुटेजेस सोशल मीडिया पे आ चुकी हैं, जो आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। भारत की इस रियासत में तकरीबन 1000 के करीब ग्लेशियर्स मौजूद हैं, जिनकी वजह से यहाँ अक्सर सैलाब आते रहते हैं, जबकि 2013 के सैलाब में 6000 अफराद लुक़्मा अजल बन गए थे, जबकि 4500 गाँव मलिया मेट हो गए थे, सफ़ाई हस्ती से मिट गए थे। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक ग्लेशियर को एक बड़ा उसका टुकड़ा जो है दरिया के अंदर गिरा, जिसकी वजह से दरिया में एक भूचाल आ गया, तलातुम मच गया और दरिया डैम की स्पिल वेज तोड़ता हुआ रास्ते में एक और पावर प्रोजेक्ट को अपने साथ ही बहा कर ले गया। मजमूई तौर पे इससे 4 पावर प्रोजेक्ट्स को शदीद नुकसान पहुंचा। ऋषि गंगा तपोवन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, जो 130 मेगावाट का प्राइवेट पावर प्रोजेक्ट था, बिल्कुल तबाह हो गया, जबकि इसके साथ नीचे तपोवन विष्णुगढ़ हाइड्रो पावर प्लांट, जिस पर काम जारी था, वो मुकम्मल तौर पे पानी के अंदर बह गया, जबकि इन दोनों पावर प्रोजेक्ट्स में काम करने वाले कई दर्जन लोग भी पानी के साथ बह गए। इस वक्त तक 180 के करीब लोग लापता हैं, जबकि 20 के करीब लोगों की लाशें निकाली जा चुकी हैं। सैकड़ों फौजी, डिज़ास्टर मैनेजमेंट और लोकल इंतज़ामिया के लोग इस वक्त इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं और कर रहे हैं, बेचारे काम कर रहे हैं वहाँ पे। और इस वक्त वहाँ पे पावर प्रोजेक्ट्स के 2 टनल्स में 60 के करीब लोग फंसे हुए हैं। बड़ी टनल, जिसकी लंबाई तकरीबन 180 मीटर यानी 2.5 किलोमीटर है, उसका 40% हिस्सा तो क्लियर कर दिया गया और इस टनल में 40 के करीब अभी लोग और फंसे हुए हैं, जबकि तपोवन डैम टनल के 12 लोगों को तो जिंदा निकाल लिया गया। उत्तराखंड के हुकाम के मुताबिक इस वक्त पहले पावर प्रोजेक्ट्स के 32 लोग, जब एक दूसरे पावर प्रोजेक्ट से 121 लोग लापता हैं। तो यहाँ से 10 लाशें भी लोग निकाल चुके हैं। वहाँ के मकामी लोगों के मुताबिक ये सब कुछ इतनी जल्दी में हुआ कि हम अपने प्यारों को आवाज़ें मारते रह गए, लेकिन इतना मौका नहीं मिला कि पानी के रास्ते से हट जाते। सैलाब के अंदर इतना मलबा था कि इसने अपने रास्ते में आने वाले तमाम पुल भी तबाह कर दिए और इस वक्त 11 गाँवों का राब्ता बिल्कुल मुनक़ता हो चुका है और इस सैलाब में सैकड़ों भेड़ बकरियाँ और पता नहीं कितने चरवाहे बेचारे साथ ही बह गए। 100 के करीब गांव खाली करवा लिए गए, जबकि डाउन स्ट्रीम में मौजूद 2 डैम
جس میں سری نگر ڈیم اور رشی کیش ڈیم سے پانی نکال کر خالی کروا لیا گیا۔ تباہی کا سبب بننے والے دریا ڈولی گنگا دریائے گنگا میں شامل ہونے والی 6 مین سورس سٹریمز میں سے ایک ہے، اور اس میں موجود مزید 2 ڈیمز اور پاور پروجیکٹس کو بھی نقصان پہنچا ہے، جس میں پیپل کوٹی اور وشنو پریاگ پاور پروجیکٹ شامل ہے۔ ماہرین کا تو کہنا ہے کہ یہ سب کچھ گلوبل وارمنگ کے نتیجے میں ہو رہا ہے۔ ہمالیائی گلیشیئرز بڑی تیزی سے پگھل رہے ہیں اور یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ صدی کے آخر تک یہ بالکل پگھل سکتے ہیں۔ ہمالیہ میں 3000 کے قریب بڑے اور چھوٹے گلیشیئرز موجود ہیں، جن سے 1000 کے قریب اتراکھنڈ کے قریب واقع ہیں۔ بھارت کی ریاست اتراکھنڈ کی سرحد چائنیز تبت اور نیپال کے بارڈرز کے ساتھ لگتی ہے۔ نیپال اور بھارت کے درمیان متنازع علاقہ لپولیخ پاس اور کالا پانی وہ اسی ریاست میں شامل ہے۔ اسے لینڈ آف گاڈز بھی کہا جاتا ہے۔ آبادی کے لحاظ سے یہ بھارت کی 20ویں بڑی ریاست اور اس کی آبادی 1 کروڑ کے قریب ہے۔ بدھزم اس خطے میں اسی راستے سے آیا اور اسے دیو بھومی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، جبکہ لارڈ شیوا کا شرائن بھی اتراکھنڈ میں ہے۔ بہت سے ہندو خداؤں نے اس جگہ کو میڈیٹیشن کے لیے چنا، یا ڈیمی گاڈز نے، اور یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں مندر، ہندوؤں کے مقدس مقامات اور شرائنز موجود ہیں۔ اس کی وجہ سے اسے خداؤں کی زمین کہا جاتا ہے، اور وہاں پر اس حوالے سے بہت سے قصے کہانیاں مشہور ہیں۔ اتراکھنڈ سے ہی بھارت کے بڑے دریا گنگا، یمنا اور سرسوتی یہ سارے وہیں سے نکلتے ہیں، اوریجنیٹ کرتے ہیں۔ دنیا کا سب سے بڑا ہندوؤں کا کمبھ میلہ جو 12 سال کے عرصے میں 4 دفعہ 4 مقامات پہ منایا جاتا ہے، ان میں سے ایک جگہ ہری دور اتراکھنڈ میں موجود ہے۔ اور اس تباہی کے بارے میں قیاس رائے کی جا رہی ہے کہ درجہ حرارت میں اضافے کی وجہ سے بڑے پیمانے پہ آئس بلاکس ٹوٹے، جس نے اس کے اندر بڑی مقدار میں پانی چھوڑا، اور اس وجہ سے برفانی تودہ گرنے سے پتھر اور مٹی نیچے آئی۔ گلیشیئرز کے ماہر ڈی پی دھوبل نے بی بی سی کو انٹرویو میں ایک بتایا کہ ہم انہیں ڈیڈ آئس کہتے ہیں کیونکہ پیچھے ہٹنے والے گلیشیئر سے الگ ہو جاتے ہیں، اور ان پر عام طور پہ پتھروں کی ملبوں کی تہ ہوتی ہے، اور اس بات کا اسٹرانگ امکان ہے کہ وہاں بڑی مقدار میں پتھر اور مٹی بہہ رہا تھا، کہ کچھ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ برفانی تودہ گرنے سے کسی برفانی جھیل سے ٹکرائے گا یا ٹکرایا ہوگا، اس کے پھٹنے کے نتیجے میں سیلاب آیا، لیکن ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے اس مقام پہ کسی ایسے پانی کی اطلاع نہیں ہے۔ ڈاکٹر ڈوبل کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ آپ کو کچھ نہیں معلوم کہ ان دنوں برفانی جھیلیں کتنی جلدی تشکیل پا جاتی ہیں یا بن جاتی ہیں، اور عالمی حدت یعنی ٹیمپریچر میں اضافے کی وجہ سے ہندو کش ہمالیہ کے خطے میں تیزی سے پگھلنے والے گلیشیئرز کا مطلب ہے کہ برفانی جھیلیں خطرناک حد تک پھیل رہی ہیں اور بہت ساری نئی جھیلیں بن رہی ہیں۔ جب ان میں پانی کی سطح خطرناک حد تک پہنچ جاتی ہے تو وہ پھر پھٹتی ہیں اور انسانی آبادیوں اور انفراسٹرکچر کو ڈیمیج کرتی ہیں، تباہ کرتی ہیں، بہا کر لے جاتی ہیں۔ ماضی میں بھی اس طرح کے کئی واقعات اس خطے میں ہو چکے ہیں، اور ایک اور امکان تو یہ ہے کہ برفانی تودے یا لینڈ سلائیڈ نے کچھ دیر کے لیے دریا کو نقصان پہنچایا، اس کے سے پانی کی سطح میں اضافہ ہونے کے بعد یہ سب کچھ پھٹ گیا۔ 2013 میں قدر ناتھ اور اتراکھنڈ کے متعدد علاقوں میں سیلاب کے بعد بھی ایسے نظریات سامنے آئے تھے، لیکن بعد میں اس بات کی تصدیق ہوئی کہ سیلاب کی بنیادی وجہ چوراباری برف پانی جھیل کا پھٹنا تھا، اور دولی گنگا دریا میں سیلاب کی وجہ جاننے کے لیے ماہرین کی ٹیم اب اس جگہ پہنچ چکی ہے۔ لیکن اس واقعے کے بعد دنیا بھر کے انوائرمنٹل گروپس اس بات پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں کہ ایکولوجیکلی سینسٹیو ماؤنٹنز پر ڈیمز اور پاور پروجیکٹس نیچر کے لیے کتنے خوفناک ہو سکتے ہیں۔ اس علاقے میں ایولانشز اور لینڈ سلائیڈنگ یہ عام بات ہے، اور اس علاقے میں پاور پروجیکٹس کسی بھی لحاظ سے ٹھیک نہیں ہیں۔ اس حوالے سے جو بھی تازہ ترین ڈیولپمنٹ ہم تک آئے گی میں آپ کو پہنچاتا رہوں گا، لیکن آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، اور کمیونٹی بورڈز پہ آپ ضرور میرے سوالوں کا جواب دیجیے گا یا کوئز میں پارٹیسپیٹ کریے گا۔ دے آر ویری امپورٹنٹ، دے گائیڈ اس۔ اللہ حافظ۔